एक दिन मैं मोईद और आंटी के साथ बातें कर रहा था और उधर नासिर और उसकी गैंग एक फार्म हाउस पर एक साथ बैठे हुए थे। नासिर, पता करो कौन है वो जिसने हमारे प्लान पर पानी फेर दिया। जरूर कोई अपना ही है जिसने गद्दारी की है। कितना फूल प्रूफ प्लान था और हम तो कामयाब भी हो गए थे। आखिर में आकर सब चौपट हो गया। लाइबा, तुम्हारा क्या गया? मरी तो मैं। प्रिंसिपल ने साफ कहा है मैं सबके नाम बताऊं और सब कुछ लिख कर दूं, वरना मुझे कॉलेज से निकाल दिया जाएगा। रोजीना, कुछ नहीं होगा तुम्हें, हम सब ठीक कर लेंगे। पहले उस गद्दार को ढूंढना है जिसने गद्दारी की है। ऑडिटोरियम में क्या होने वाला है ये सब सिर्फ हम लोग ही जानते थे, और जिसने भी वो वीडियो बनाई मतलब वो उस वक्त वहीं पर मौजूद था, यानी वो सब जानता था। इसका साफ साफ यही मतलब है कि वो हम में से ही एक है। इसलिए सच सच बताओ, ये सब किसने किया है? नासिर और रोजीना का पूरा ग्रुप इस वक्त वहीं मौजूद था। सबकी नजरें झुक गईं। हर कोई खुद को बेकसूर बता रहा था, मगर कोई तो था जिसने मदद की थी शेरों की। बिलावल, नासिर यार, हम सब तो शुरू से ही एक दूसरे के पक्के साथी हैं और आज तक हमने जो भी किया है मिलकर किया है। ऐसे में तू ही बता, हम में से कौन ऐसा कर सकता है? नासिर, मैं जानता हूँ तुम लोग ऐसा नहीं कर सकते, मगर कमीना है तो कोई अपना ही, और उसका पता लगाना बहुत ज़रूरी है। शाकिर, इस वक्त यहाँ पर सिर्फ एक ही शख्स नहीं है, और हो सकता है ये काम उसी का हो। रोजीना, कौन? शाकिर, शाइस्ता। नासिर, वो ऐसा नहीं कर सकती, वो जानती है अगर उसने ऐसा किया तो उसके साथ क्या हो सकता है। बिलावल, मुझे भी शाकिर की बात सही लगती है। हम में से तो कोई ऐसा नहीं कर सकता। हो सकता है उसने ही उस पेड़ों की मदद की हो। नासिर, वो ऐसा नहीं कर सकती, मगर फिर भी तुम लोग कहते हो तो उसे पूछगछ कर ही लेते हैं। जाएगी कहाँ वो? रहना तो उसे मेरी जूती में ही है। मैं शाम को अपने टाइम पर प्रैक्टिस करने चला गया। आज मीना मैडम के घर जाने की वजह से टाइम नहीं मिला रेस्ट का, इसलिए बस कपड़े बदल कर ही चला गया। वहाँ से फ्री होकर मैं मीना मैम के घर की तरफ चल पड़ा। इस दौरान मुझे कई सारी मिस कॉल्स आईं, मगर मैंने किसी की कॉल अटेंड नहीं की। सोचा रात में बात करूंगा। जरूर राहिला बाजी से सना बाजी और नाहिदा बाजी को पता चल गया होगा, इसीलिए वो कॉल कर रही थी। मैं 7 बजे मीना मैडम के घर पहुंच गया और जाकर बेल बजाई तो मैम ने दरवाज़ा खोला। मीना मैडम, तुम आ गए? आओ, मैं तुम्हारा ही इंतज़ार कर रही थी। मैं मैम के पीछे पीछे अंदर चला गया। कुछ छोटे बच्चे ड्राइंग रूम में बैठे पढ़ रहे थे। मीना मैडम, चलो बच्चों, आज के लिए इतना बहुत है, अब तुम लोग जाओ और कल टाइम पर आ जाना। उसके बाद बच्चों ने अपने बैग समेटे और चले गए। मैं वहीं सोफे पर बैठ गया। मैम मेरे लिए कोल्ड ड्रिंक ले आई। मीना मैम, ये क्या, तुम खाली हाथ ही चले आए? कोई कॉपी किताब नहीं लाए? शेरू, वो क्या है मैम, मैं सीधा प्रैक्टिस से ही आ रहा हूँ और आपने बताया भी नहीं था कि कौन सी किताब लेकर आऊँ, इसलिए खाली हाथ ही चला आया। मीना मैम, चलो कोई बात नहीं, आज सिर्फ बातें ही करते हैं। और हाँ, घर पर मैं मैम नहीं आप भी हूँ, ठीक है? शेरू, सॉरी मैम, मेरा मतलब है आप भी। मीना मैम, वैसे मैं देख रही हूँ इतना कुछ होने के बाद भी तुम इतने खामोश हो, इसका क्या मतलब है? शेरू, कुछ भी नहीं, सच्चाई सबके सामने आ गई। अब मुझे क्या करना चाहिए? कुछ भी तो नहीं। मीना मैम, तुम्हारे साथ इतना कुछ हो गया और तुम ऐसे रिएक्ट कर रहे हो जैसे कुछ हुआ ही नहीं। मुझे इतना गुस्सा आ रहा था कि उस लड़की को ऐसी सजा दूं कि वो याद करे, और तुम ऐसे खामोश हो। देखो शेरू, गुस्से को अंदर दबाना नहीं चाहिए, वरना उसे इंसान की सोच समझ भी खराब हो जाती है। मैं जानती हूँ तुम्हें बहुत गुस्सा है, इसीलिए तो उस लड़की के साथ बदतमीजी करने पर तुमने नासिर पर हाथ उठाया था। मैं कैसे मान लूँ कि इतना कुछ होने पर भी तुम्हें गुस्सा नहीं आ रहा? शेरू, देखिए आप ही, जो कुछ भी लाइबा ने किया है वो सब उसने नासिर के कहने पर ही किया होगा, इसलिए मैं उस पर गुस्सा नहीं कर रहा। और रही बात नासिर की, उसे वक्त आने पर देख लूँगा। मीना मैम, बिल्कुल भी नहीं। अगर मुझे वाकई में अपनी आप ही मानते हो तो नासिर और रोजीना से दूर ही रहना। तुम नहीं जानते वो किस हद तक घटिया इंसान हैं। झलकियाँ तो तुमने देख ही ली हैं। तुम नहीं जानते, मगर मैं अच्छी तरह जानती हूँ उनकी फैमिली को। तुम्हें तो शायद ये भी नहीं पता होगा, वो दोनों सगी बहन भाई हैं। उनका बाप बहुत घटिया आदमी है और उसी के होने का असर है ये सब। नासिर का तो मुझे अंदाज़ा था, मगर रोजीना भी ऐसे निकलेगी ये नहीं पता था।
ان کا باپ بہت پیسے والا ہے، وہ تمہارے ساتھ کچھ بھی کر سکتے ہیں۔ میری مانو تو تم کسی قسم کا بدلہ لینے کی کوشش نہ کرنا۔ میں نہیں چاہتی پھر سے تمہارے ساتھ کچھ غلط ہو۔ یہ تو بھلا ہو اس شخص کا جس نے وقت پر ہی تمہاری بے گناہی کے ثبوت مجھے دے دیے، ورنہ تمہیں کوئی بچا نہیں پاتا۔ شیرو، میں خیال رکھوں گا، آپ فکر مت کیجیے۔ آپ بچوں کی ٹیوشن فیس کیا لیتی ہیں؟ بات مت بدلو، میں نے جو کہا ہے اسے دماغ میں بٹھا لو۔ اور ہاں، اس لائبہ کے بارے میں بھی سوچنے کی ضرورت نہیں، اسے تو پرنسپل سر ضرور سزا دیں گے۔ اور رہی ان بچوں کی بات، تو میں انہیں مفت میں پڑھاتی ہوں، اسی بہانے میرا بھی دل لگا رہتا ہے، ورنہ اور کون ہے جس سے میں باتیں کر سکوں؟ کالج اور ٹیوشن کے بیچ بس میں ہوں اور یہ سونی دیواریں۔ کبھی کبھی سوچتی ہوں کہ میں زندہ کس لیے ہوں، مگر پھر یہ سوچ کر مرنے کا ارادہ نہیں کرتی کہ جب تک زندہ ہوں کم سے کم کسی کی کوئی مدد ہی کر دوں، کسی کے کام آ جاؤں۔ یہ سب بچے غریب خاندان سے ہیں، ان کی اسکول فیس بھی میں ہی دیتی ہوں۔ بس یہ ایک گھر اور ایک گاڑی ہی بہت ہے میرے لیے۔ کھانے پینے کے علاوہ جو بھی بچتا ہے بس دوسروں پر ہی لگا دیتی ہوں۔ سمینا میڈم کی زندگی کتنی تنہا، کتنی اداس تھی، یہ ان کی باتوں سے پتہ چل رہا تھا۔ بات کرتے ہوئے ان کی آنکھوں میں ایک سونا پن صاف نظر آ رہا تھا۔ ان کا چہرہ ایک دم سے ایسے خاموش ہو گیا جیسے ماضی کی تلخ یادوں نے ان کے زخموں کو پھر سے ہرا کر دیا ہو۔ شیرو، آپ مجھے اپنی زندگی کے بارے میں کیا کچھ نہیں بتائیں گی؟ اگر آپ کو ٹھیک لگے تو آپ مجھے اپنے بارے میں بتا سکتی ہیں۔ سمینا میم، چھوڑو ان سب باتوں کو، کانٹوں میں ہاتھ لگانے سے صرف زخم ہی ملتے ہیں۔ تو مجھے اپنے بارے میں بتاؤ، اپنی فیملی کے بارے میں۔ تمہارے گھر میں کون کون ہے؟ تمہاری ہابیز، تمہاری لائف کے امپورٹنٹ پرسنس، جو کچھ بھی ہے تمہاری لائف میں، میں سب جاننا چاہوں گی۔ شیرو، یہ کیا بات ہوئی؟ آپ مجھ سے سب جاننا چاہتی ہیں اور مجھے کچھ بتانا نہیں چاہتی؟ سمینا میم، اچھا ٹھیک ہے، ایک ڈیل کرتے ہیں، تم مجھے اپنے بارے میں سب بتاؤ، پھر میں بھی اپنے بارے میں بتاؤں گی، مگر آہستہ آہستہ۔ بولو، منظور ہے؟ شیرو، ٹھیک ہے سمینا میم، تو شروع کرو۔ شیرو، میرا نام تو آپ جانتی ہیں۔ میری فیملی میں میرے 3 ماما اور 3 مامیاں ہیں۔ میں اپنے ماموں کے ساتھ ہی رہتا ہوں۔ میرے ماں باپ بچپن میں ہی مر گئے تھے، میں نے انہیں کبھی نہیں دیکھا۔ بچپن سے بڑے ماما مامی نے ہی مجھے پالا ہے، اس لیے میں انہیں ماں بابا کہہ کر بلاتا ہوں۔ سب مجھے بہت پیار کرتے ہیں، میں سب کا لاڈلا ہوں۔ میرا کوئی اور بھائی بہن نہیں ہے، کسی ماما کے بھی کوئی اولاد نہیں تھی، اس لیے مجھے سب سے بہت پیار ملا۔ مگر اب میری تینوں مامیاں ماں بننے والی ہیں اور جلد ہی میرے بھائی بہن آنے والے ہیں۔ میرا بچپن اکیلے ہی گزرا ہے، میرا کوئی دوست نہیں تھا گاؤں میں، سوائے ایک کے، راجو نام ہے اس کا، مگر جب سے کالج شروع ہوا ہے اس سے بھی ملنا نہیں ہو پاتا۔ میں نے زندگی تنہا گزاری ہے، اس لیے میں آپ کا درد سمجھ سکتا ہوں۔ آپ وعدہ کیجیے آج کے بعد کبھی خود کو اکیلا نہیں سمجھیں گی۔ جب کبھی آپ اداس ہوں تو مجھے یاد کر لیا کیجیے۔ سمینا میم، آئی ایم سوری، مجھے نہیں پتا تھا کہ تمہارے ماں باپ نہیں ہیں۔ کوئی کتنا بھی پیار کیوں نہ کر لے، مگر ماں باپ کی جگہ کوئی نہیں لے سکتا۔ ویسے تم سب کے ہوتے ہوئے بھی تنہا کیوں رہے؟ یہ بات مجھے سمجھ نہیں آئی۔